हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर हम एक ऐसे साइकोपैथ के बारे में बात करने वाले हैं जो इंसानों को मारकर उनके खाल और हड्डियों से अपने घर की इस्तेमाल की अशिया बनाया करता था। इसका नाम था एड गीन और इसको बुचर ऑफ प्लेनफील्ड भी कहा जाता है। अमेरिका के शहर प्लेनफील्ड में रहने वाले एक शहरी के घर से पुलिस को कुछ ऐसा मिला जिसके बारे में वो गुमान भी नहीं कर सकते थे। इस घर के फर्नीचर, कूड़ेदान, लैंप और दूसरी अशिया को इंसानी जिस्म के टुकड़ों के साथ बनाया गया था। 27 अगस्त 1906 को अमेरिका के एक शहर में इसका जन्म हुआ। इसके फादर का नाम जॉर्ज फिलिप कीन था। इसकी मदर का नाम ऑगस्टा था और इसके बड़े भाई का नाम हेनरी जॉर्ज कीन था। इसकी माँ एक बहुत ही ज़्यादा मजहबी औरत थी और वो खुद भी और अपने बच्चों को भी बाइबल पढ़ाती थी। वो अपने बच्चों को ये सिखाती थी कि ये दुनिया बुराई से भरी हुई है और इस बुराई की एक मेन वजह औरतें हैं। लेकिन इसका बाप एक बहुत बड़ा ड्रग एडिक्ट था और उसको शराब पीने की एक बहुत बुरी लत लग चुकी थी। वो अपने सारे पैसे शराब पीने में उड़ा दिया करता था, जिसकी वजह से इसके माँ बाप में अक्सर लड़ाई हुआ करती थी। इन्हीं सब हालात से तंग आकर इनकी माँ इनको लेकर एक छोटे से गांव प्लेनफील्ड में चली गई। वहाँ पर ये एक फार्म हाउस में रहने लगे और इनकी पढ़ाई जारी रखने के लिए उसने इनका दाखिला एक छोटे से स्कूल में करा दिया। उनकी माँ ने उनको स्कूल में दोस्त वगैरह बनाने से सख्ती से मना किया, जिसकी वजह से बच्चों की सोशल लाइफ बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुई और इसका सबसे ज़्यादा असर एड गीन की लाइफ पर पड़ा। एड गीन अपनी माँ का बहुत ज़्यादा फर्माबरदार था। इसकी वजह से वो अपनी माँ की बात को बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करता था, लेकिन हेनरी कभी कभार उनके असूलों के ख़िलाफ़ चला जाया करता था। कहा जाता है कि एड गीन बचपन से ही एक शर्मीला बच्चा था और वो लोगों से बहुत कम बातें करता था और उसके चेहरे पर हमेशा एक अजीब सी स्माइल रहा करती थी। 1 अप्रैल 1940 को बहुत ज़्यादा शराब पीने की वजह से इनके फादर की डेथ हो गई। फादर की डेथ के बाद अपने घर के एक्सपेंसेस चलाने के लिए ये दोनों शहर में मुख्तलिफ काम वगैरह करने लगे। इन दोनों ने कई घरों में बेबी सिटर की जॉब भी की और कुछ दिनों बाद हेनरी 2 बच्चों की तलाकशुदा माँ के साथ डेट करने लगा। इसके अलावा हेनरी अपनी माँ के बारे में एड गीन के सामने बहुत बुरी बुरी बातें भी किया करता था और एड गीन दिल ही दिल में इन बातों को लेकर बहुत बुरा महसूस करता था। 16 मई 1944 को एड गीन और हेनरी खेतों में काम कर रहे थे और खेतों में काम करते हुए खुश्क घास में आग लग गई और इस आग ने एक भयानक रूप इख्तियार कर लिया। इस आग को बुझाने के लिए फायर ब्रिगेड की मदद लेनी पड़ी। आग तो बुझ गई, लेकिन हेनरी कहीं ना मिला। एड गीन ने पुलिस में अपने भाई की मिसिंग रिपोर्ट लिखवाई और पुलिस ने हेनरी को ढूंढना स्टार्ट कर दिया। कुछ दिनों बाद हेनरी की डेड बॉडी पुलिस को मिली और इसकी मौत की वजह धुएं की वजह से दम घुटने को कहा गया। कुछ लोगों का कहना था कि हेनरी के सर पर चोट के निशान थे, लेकिन पुलिस ने इसकी मौत की वजह धुएं को करार दिया और कोई भी इन्वेस्टिगेशन ना की। उन्होंने इससे रिलेटेड एड गीन से भी कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं की। अब एड गीन अपनी माँ के साथ फार्म हाउस में अकेला रहता था और कुछ ही अरसे बाद एड गीन की माँ लकवा का शिकार हो गई और एड गीन के लिए उसकी माँ ही सब कुछ थी, इसलिए वो अपनी माँ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करता था। 1945 में 67 साल की उम्र में ऑगस्टा की डेथ हो गई और एड गीन घर में अकेला रह गया। अब उसने अपने घर को मंदिर में तब्दील कर दिया और अपनी माँ के इस्तेमाल किए हुए कमरों को उसने ताला लगा दिया और ख़ुद वो किचन के पास एक छोटे से रूम में रहने लगा, जहाँ पर वो औरतों से रिलेटेड अजीब किस्म की किताबें पढ़ा करता था। 16 नवंबर 1957 को प्लेनफील्ड की एक हार्डवेयर की दुकान की मालकिन बर्नेस वार्डन अचानक से गायब हो गई। इसका बेटा फर्नेस पुलिस में था और वो अपनी माँ को ढूंढते हुए हार्डवेयर की शॉप पर पहुंचा तो उसको वहां पर खून के धब्बे नज़र आए
اور اس نے جب وہاں کے ریکارڈ کو چیک کیا تو ایڈگن اس کی ماں کا آخری کسٹمر تھا۔ اسی بنا پر پولیس کی ایک انویسٹیگیشن ٹیم ایڈگن کے گھر چھان بین کرنے کے لیے پہنچ گئی۔ پولیس انویسٹیگیشن ٹیم جب اس کے گھر پہنچی تو ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ بدنس وارڈن کو کچن کی چھت کے ساتھ ٹخنوں سے باندھ کر الٹا لٹکا دیا گیا تھا۔ اسے اس طرح الٹا لٹکایا گیا تھا جیسے ایک کسائی جانور کو ذبح کرنے کے بعد الٹا لٹکا دیتا ہے۔ اس کے سر کو کاٹ کر علیحدہ کر دیا گیا تھا اور اس کے دل کو نکال کر پولیتھین میں پیک کر لیا گیا تھا۔ ایسا کہا جاتا ہے کہ بدنس کو پہلے گولی سے مارا گیا اور اس کے بعد اس کے جسم کو کاٹا گیا۔ یہ تو کچھ بھی نہیں تھا۔ جب گھر کی تلاشی لی گئی تو ان کو اس گھر میں انسانی ہڈیاں، انسانی ہڈیوں سے بنے ہوئے چمچ، انسانی کھوپڑیوں سے بنی ہوئی ٹوکریاں اور بیڈ پر انسانی کھوپڑیاں پڑی ہوئی ملی۔ ان کو اس گھر میں انسانی جلد یعنی انسانی کھال سے بنے ہوئے کوڑے دان بھی ملے اور بھی بہت سی اشیاء جو انسان کے جسم کے مختلف انگوں سے بنائی گئی تھی۔ پولیس کو یہاں سے انسانی چہرے کی کھال سے بنا ہوا ایک لیمپ، 4 ناک، انسانی ناخن اور 9 لیڈیز کے پرائیویٹ پارٹس بھی پڑے ہوئے ملے۔ اس کے علاوہ ان کو وہاں سے انسان کے جسم کے اور بھی بہت سی اشیاء ملیں۔ پولیس یہ سوچ کر بہت زیادہ پریشان تھی کہ آخر ایڈگن کو یہ باڈیز کہاں سے ملی جن کی کھال کو اتار کر وہ بڑے اطمینان اور سکون سے مختلف اشیاء بناتا رہا۔ لیکن اس سوال کا جواب صرف ایک ہی شخص کے پاس تھا اور وہ تھا خود ایڈگن۔ انویسٹیگیشن کے دوران ایڈگن نے بتایا کہ 1947 سے 1952 کے دوران ایڈگن نے 40 مرتبہ اپنے آس پاس کے 3 قبرستانوں میں دورہ کیا اور وہ حال ہی میں دفنائی گئی ڈیڈ باڈیز کو نکال کر اپنے ساتھ لے آیا کرتا تھا۔ اس نے بتایا کہ وہ قبروں سے لاشیں نکالنے کے لیے بہت زیادہ بے چین ہو جایا کرتا تھا اور وہ زیادہ تر انہی قبروں میں سے لاشیں نکالا کرتا تھا جس میں ادھیڑ عمر خواتین دفن ہوتی تھیں۔ اس نے بتایا کہ ان 40 دوروں میں سے 30 دوروں کے درمیان اس کا دماغ ٹھکانے پر آ جایا کرتا تھا تو وہ لاش کو اٹھائے بغیر ہی گھر بھاگ آیا کرتا تھا۔ اس نے صرف ان ادھیڑ عمر عورتوں کو اٹھایا جس میں اس کو اپنی ماں کا عکس دکھائی دیتا تھا۔ اس نے بتایا کہ وہ اپنی ماں سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا اور اپنی ماں سے بچھڑ جانے کا اسے بہت زیادہ دکھ تھا اور وہ کچھ بھی کر کر اپنی ماں سے ملنا چاہتا تھا اور اسی لیے وہ ان عورتوں کی کھال سے ایک سوٹ بنا رہا تھا جسے پہن کر وہ اپنی ماں سے مل سکے۔ اس نے 2 عورتوں کو قتل کرنے کا الزام قبول کیا، ایک تو ہارڈ ویئر کی دکان والی بدنس وارڈن اور دوسری 1945 میں لاپتہ ہوئی میری ہوگن۔ اس وقت پولیس کے لیے ایک سوال یہ تھا کہ کیا ایڈگن نے واقعی صرف 2 عورتوں کو قتل کیا ہے؟ اس کی گرفتاری کے بعد اس پر مقدمہ چلایا گیا اور 1958 میں ایڈگن کو پاگل قرار دیا گیا اور اس کو مینٹل ہاسپٹل بھیج دیا گیا۔ ڈاکٹرز کے مطابق ایڈگن ایک نفسیاتی بیماری سیزوفرینیا کا شکار تھا۔ اس کے پاگل خانے میں ہونے کے دوران اس کی جائیداد کو نیلام کیا گیا اور اس کے گھر کو نیلام کیا جا رہا تھا تو پولیس رات طریقے سے اس کے گھر میں آگ لگ گئی اور اس کا گھر بالکل جل گیا۔ اس کو پاگل خانے میں جب اس بارے میں بتایا گیا تو اس نے کہا اچھا ہی ہوا۔ 1984 میں لنگز کینسر کی وجہ سے اس کی موت ہو گئی اور اس کو اس کی ماں کے ساتھ ہی دفنایا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس کی موت کے بعد اس کی قبر میں سے لوگوں نے اس کے جسم کے ٹکڑے چوری کر لیے، اسی لیے کہا جاتا ہے جیسی کرنی ویسے بننی۔ گائز آپ کو آج کی یہ والی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اپنے فرینڈز کے ساتھ اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ گڈ بائے۔